अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कि जो सेल्स है ना, सेल्स फेल्योर या टीम सेल्स नहीं कर पा रही उसके रीजंस क्या क्या है। सिर्फ रीज़न हम डिस्कस करेंगे, एक थरो डिस्कशन होगी, ठीक है जी। सबसे पहली चीज़ जिसको हमें देखने की ज़रूरत है वो ये है कि आपकी जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है वो अगर पुअर है, ख़राब है, मार्केट के जो नाम्स है उसके अकॉर्डिंगली नहीं है तो आपकी सेल बढ़ जाती है, आपकी सेल तबाह बर्बाद हो जाती है। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो भी मार्केटिंग का बंदा उसको आप सेल्स का वाली वारिस बनाते हैं, कस्टोडियन बनाते हैं, तो वहाँ से न सिर्फ उस बंदे के करियर का डाउनफॉल शुरू हो जाता है, बल्कि जिन जिन बंदों के उसका वो रिस्पॉन्सिबल है, जो उसकी रिपोर्टिंग में है ना, उन सब का, उस ग्रुप का, जो भी रिलेटेड प्रोडक्ट्स है उनकी सेल का, सब कुछ का बेड़ा गर्क होने का आपने आगाज़ कर दिया है। लिहाजा मार्केटिंग के लोगों को सेल्स से काफ़ी दूर रखना चाहिए, उनको सेल्स में इन्वॉल्व न कीजिएगा खुदारा, वरना आपका पूरा सिस्टम जो है वो डीरेल्ड होगा और ग्राफ आपकी परफॉर्मेंस का, पूरी टीम का नीचे पे नीचे आता जाएगा, जिसको आप फ्यूचर में कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। ठीक है जी। इसके अलावा तीसरी रीज़न जो मेरे नज़र में है वो ये है कि हम जो कस्टमर की नीड होती है, कस्टमर की जो सेटिस्फेक्शन होती है, उसकी हमारी अंडरस्टैंडिंग भी सही नहीं होती और न उसको हम सही तरीके से फुलफ़िल कर पाते हैं, जिसकी वजह से कस्टमर हमें लिफ्ट नहीं कराता और हमसे बिज़नेस या हमें सपोर्ट या हमारी जो भी प्रोडक्ट है उसको पेट्रनाइज करना अवॉइड करता है। ठीक है जी। तो you have to satisfy the need of the customer. This is the basic फंडा ऑफ सेल्स। अच्छा जी। इसके अलावा एक और काम होता है कि बाज़ लोग जो है ना, उनके नंबर ऑफ कस्टमर कम होते हैं। ठीक है जी। वो जो है वो क्या कहते हैं उसको, वो जो थ्रेशहोल्ड है ना उस तक वो फिल अप कर देते हैं, वो पाइल अप करते हैं अपना स्टॉक चंद कस्टमर पे। ठीक है जी। डिपेंडेंसी ऑन फ्यू कस्टमर इज़ आल्सो वन ऑफ मेन रीज़न कि आपकी डिपेंडेंसी चंद लोगों पे होगी तो आप मार्केट में सर्वाइवल का आपका मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो चंद लोग आपको वो वर्टिकल ग्रोथ तो दे सकते हैं एक हद तक, उसके बाद उनकी भी बस हो जाती है और ये होता नहीं है कि कोई भी कस्टमर लाइफ लॉन्ग आपके साथ चले। ठीक है जी। उनका वो जो होता है ना, क्या कहते हैं, ऑन बोर्ड होना, आउट ऑफ बोर्ड होना, ये एक कंटिन्यू प्रोसेस है, क्योंकि आपका कंपटीटर भी एक कंटिन्यू प्रोसेस है, क्योंकि आपका कंपटीटर भी मार्केट में काम कर रहा होता है। तो लिहाजा कान खोल के सुन लीजिए कि डिपेंडेंसी ऑन फ्यू कस्टमर जो है वो आपको ख़राब करेगी, आपके प्रोफेशन को, आपकी सेल्स टर्नओवर को और आपकी पूरी परफॉर्मेंस को वाड़ के रख देगी। लिहाजा डिपेंडेंसी ऑन फ्यू कस्टमर जो है ना उसको अवॉइड करना चाहिए। ठीक है जी। इसके अलावा बाज़ लोगों के अंदर ये जो फॉलो अप है उनका इशू होता है, ये टीम से रिलेटेड मसला है। ठीक है जी। इन इफेक्टिव फॉलो अप जो है ना वो एक रीज़न होता है सेल्स परफॉर्मेंस डिटेरिएशन की, ख़राब होने की, कि बाज़ लोग अवॉइड करते हैं कस्टमर को मिलना, बाज़ कस्टमर उनको अच्छी नहीं लगती, बाज़ कस्टमर को वो अच्छे नहीं लगते। लिहाजा तो जो कारपोरेट होता है, ऑर्गेनाइजेशन होता है या टीम होती है, उन सब को नुकसान बियर करना पड़ता है एक टीम मेंबर के इस इनइफेक्टिव फॉलो अप की वजह से। या वो जो कमिट करता है ना कि मैं यही करूँगा, उसको इधर मिलूँगा, उसको ये करूँगा, उसके साथ यहाँ पे फॉलो अप दूंगा, वो वादा तो कर लेता है ना, लेकिन फिर उसको वो फुलफिल करना या उसको जो है स्टैंड करना अपनी डिसीजन पे, अपनी वादे पे, वो अवॉइड कर देता है, जिसकी वजह से आपका कस्टमर अनहाइड हो जाता है। ठीक है जी। इसके अलावा एक और रीज़न जो आपकी सेल को ख़राब करती है, वो भी एक इंतहाई ज़रूरी और अहम रीज़न है, वो ये है कि आपका कंपटीटर आपसे जीत जाए। ठीक है जी। कंपटीटर अगर ज़्यादा स्मार्ट है, कंपटीटर अगर ज़्यादा कॉम्पिटेंट है, कंपटीटर का अगर कस्टमर ऑब्लिगेशन आपसे बेहतर है, क्विक है, रिस्पांस कस्टमर को वो बड़ी शॉर्ट टाइम में करता है, देन यू आर इन अ वेरी डीप शिट। ठीक है जी। फिर कस्टमर जो है वो आपका नहीं, आपके कंपटीटर का है।
لہٰذا کمپٹیٹر کی جو وننگ ایٹیٹیوڈ ہے اس کا، وہ ایک فیکٹر ہوتا ہے آپ کو پیچھے دھکیلنے میں، آپ کی پرفارمنس کو خراب کرنے میں۔ اس کے علاوہ ایک اور ریزن جو یہ بھی فیلڈ فورس سے ریلیٹڈ ہے کہ ان کی پور ٹائم مینجمنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ فار ایگزامپل ایک کسٹمر ہے، وہ صبح 8 بجے ملتا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ اٹھتے ہی 9 بجے ہو، صحیح ہے، تو واٹ از دا فن؟ اس طرح کی چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے اپنی ٹائم مینجمنٹ کو، بیکاز وہ کہتے ہیں نا کہ ٹائم از منی، تو اس منی کو پراپرلی جوڈیشلی پروفیشنلی استعمال کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، اور پور ٹائم مینجمنٹ کو اوائڈ کریں گے، جتنا آپ اوائڈ کریں گے نا اتنا آپ کی پرفارمنس میں نکھار آئے گا، بہتری آئے گی، ٹھیک ہے جی۔ ٹائم مینجمنٹ کسٹمر سے ریلیٹڈ، ٹائم مینجمنٹ اپنی فیلڈ ورک کے ریلیٹڈ، ٹائم مینجمنٹ اپنی پیپر ورک سے ریلیٹڈ، ٹائم مینجمنٹ اپنی کمیونیکیشن سے ریلیٹڈ۔ اگر آپ ٹائم پہ کوئی مسئلہ، کوئی پڈا کمیونیکیٹ نہیں کریں گی ڈیسیجن میکرز کی طرف، تو اٹ ول گو انٹو پینڈنگ، اور جو چیزیں پینڈنگ میں جاتی ہے نا وہ پھر مس بنا کے چھوڑ دیتی ہے۔ لہٰذا جو بھی کمیونیکیشن ہے کسی بھی مسئلے سے ریلیٹڈ، اس کو ٹائم پہ اپ اینڈ ڈاؤن کرنا جو ہے، اوپر کی طرف اور نیچے کی طرف کرنا آپ کی پرائم رسپانسبلٹی ہے، اگر آپ نے اپنی سیل پرفارمنس کو بہتر کرنا ہے اور اس میں نکھار لانا ہے۔ اس کے علاوہ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور چیز جو کہ بہت زیادہ یہ بھی ٹیم سے ریلیٹڈ ہے اور ایک بڑا فیکٹر ہے آپ کی سیل پرفارمنس کو واڑ کے رکھنے میں، اور وہ ہے کہ جی آپ کو جو وہ کیا کہتے ہیں، آپ کی مارکیٹ میں جو ٹرسٹ اینڈ کریڈیبلٹی ہے نا اس کی ماں بہن ایک ہو جاتی ہے، صحیح ہے، لوگ آپ پہ یقین نہیں کرتے، آپ اوور پرامسز کر دیتے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کا بجٹ سے فار ایگزامپل ₹1,00,000 کا ہے اور آپ ₹1,50,000 کی کمٹمنٹس کریں گے، تو یہ 50,000 کہاں سے آئے گا؟ کارپوریٹ تو کبھی بھی آپ کو اس طرح سپورٹ نہیں کرے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو اپنی بجٹ کے حساب سے پرامس نہ کرنا، اپنی بجٹ سے زیادہ پرامس کرنا، اوور پرامسز کرنا اور پھر انڈر ڈیلیور کرنا، یہ دو وہ ہے کیا کہتے ہیں دو بارڈرز ہے نا، کہ آپ ایک اوور پرامسز کر رہے ہیں، دین یو آر ایکسیڈنگ یور لمٹس، اور آپ انڈر ڈیلیورڈ ہے، آپ مطلب جو بھی کمٹمنٹس کرتے ہیں اس کو آپ ڈیلیور نہیں کر پا رہے ہوتے، ٹائم پہ فلفل نہیں کر پا رہے ہوتے، کسٹمر کو انائٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ دونوں چیزیں مل کے نا آپ کو کی پرفارمنس کو خراب کر رہی ہوتی ہے، اور آپ کی مارکیٹ میں کریڈیبلٹی، کسٹمر کا جو آپ پہ ایک ٹرسٹ بننا چاہیے، ان دونوں کو آپ کی جو کسٹمر کی نظر میں آپ کی پروفیشنلزم کا گراف، کمپٹیٹر کی نظر میں، کیونکہ یہ چیزیں تو مارکیٹ میں پلتے رہتے ہیں نا، لوگ کہتے رہتے ہیں کہ فلاں جو ہے کمٹمنٹ جلدی پورا کرتا ہے، فلاں کمٹمنٹ پورا نہیں کرتا، فلاں ڈرامی باز ہے، فلاں لاری پہ لگاتا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کی باتیں تو مارکیٹ میں ہوتی رہتی ہے۔ لہٰذا کیا کہتے ہیں اوور پرامسنگ اور انڈر ڈیلیورنگ دونوں سے بالکل ہزاروں میل دور رہے، ٹھیک ہے، اپنے لمٹس کے اندر رہ کر کمٹمنٹ کرے، جو بھی ٹائم فریم بتائے کوشش کرے کہ جی آپ کو پتا ہوگا نا کہ سسٹم کیا ہے آپ کی آرگنائزیشن کا، تو اس سے کچھ ٹائم زیادہ بتائے کسٹمر کو، اٹ ڈزنٹ میٹر، وہ ویٹ کرے گا، لیکن جو بھی ٹائم بتائے اس سے پہلے آپ نے ڈیلیورڈ کرنا ہے، تب جا کے آپ کی جو سیل پرفارمنس ہے وہ امپروو ہوگی اور اس میں نکھار آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے جو کہ آج کل بہت یوز کی جاتی ہے کہ ہم جو سیلز فورس ہے نا وہ سوشل میڈیا کو یوز اتنا نہیں کرتے اپنی پروڈکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے، اپنی کسٹمرز کو انگیج کرنے کے لیے، اپنی ہائپ کریٹ کرنے کے لیے، اپنا نائز لیول مارکیٹ میں بڑھانے کے لیے، اپنا جو کہ کیا کہتے ہیں ویژول امپیکٹ بڑھانے کے لیے، یہ سوشل میڈیا کا یوز، یہ اٹ از آلسو ون آف دا ریزن ٹو گیٹ میکسیمم بینیفٹ، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کر رہے تو یو آر ڈیٹیریٹنگ یور سیلز پرفارمنس، یہ بھی ایک وہ ہے ریزن ہے کہ جی آپ کی سیل پرفارمنس جو ہے نا وہ خراب ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔
एक और रीज़न, ठीक है जी, दे ऑलवेज से जी लोग ऑर्गेनाइजेशन को नहीं छोड़ते, बॉसेस की वजह से कंपनी छोड़ते हैं, कल्चर की वजह से कंपनी छोड़ते हैं, जो माल प्रैक्टिसेस होती है विद इन द टीम, ठीक है, जिसमें बंदा मेंटली, फिजिकली, सोशली, फाइनेंशियली रिलैक्स नहीं होता ना, उस माहौल को छोड़ने के लिए ये टर्नओवर का फैक्टर आता है। लिहाजा आपने अपने लोगों को अगर इस तरह रखा हुआ है, उनको प्रेशराइज करते हैं, उनको फाइनेंशियल, मोरल, फिजिकल, ठीक है जी, टार्चर मिलता है, तो वो दे विल ऑलवेज लीव यू, ठीक है। तो टर्नओवर इज आल्सो वन ऑफ द मेजर मेजर मेन फैक्टर इन सेल्स परफॉर्मेंस खराबी, ठीक है। सेल को ठीक करना है तो टर्नओवर को करटेल करना है, उसको कंट्रोल करना है, लोगों को ओनरशिप देना है, उनको सेंस ऑफ बिलोंगिंग देना है, उनको जो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, उसकी न सिर्फ उनको ओन करना है बल्कि उनसे अकाउंटेबिलिटी भी ज़रूरी है, ताकि वो अकाउंटेबल हो, तब जाके आपकी सेल परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी। टर्नओवर लेस सेल, नो टर्नओवर मोर सेल, ठीक है, ये वाला फार्मूला याद रखिएगा जी। इसके अलावा जो है एक और वो है कि जी अक्सर लोग कहते हैं ना कि बाहर से लोग लाओ, बाहर से लाओ, अंदर से प्रमोट ना करो, अंदर के लोग ख़राब है, इनकी परफॉर्मेंस नहीं है, इनके ये वो फ्ला फ्ला फ्ला, वो अंदर के लोग जो है ना, वो कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर वाला काम होता है। मेरी अंडरस्टैंडिंग थोड़ा सा इससे डिफरेंस है। मेरे ख्याल में जो अंदर का बंदा होता है वो सिस्टम को समझता है, उसको जो सिस्टम के फ़ायदे और नुकसानात दोनों का पता होता है, वो उसी सिस्टम में काम करते हुए उसका एक्सपीरियंस बिल्ड हो चुका होता है, जिसको यूज़ करके मेरा ख्याल है वो जल्दी डिलीवरी की पोजीशन में आ जाता है, बजाय इसके कि वो आप बाहर से बंदा लाए, ठीक है, वो बंदा उसको टाइम लगेगा आपके सिस्टम को समझने में, आपके साथ अलाइन होने में, आपकी टीम के साथ अलाइन होने में उसको टाइम लगेगा। आपकी टीम जो है ना, जो डिज़र्विंग है, वो डीमोटिवेट होगी। लिहाजा जितनी भी डिज़र्विंग लोग हैं आपकी टीम में, आपकी सेल्स फोर्स में, फील्ड फोर्स में, उन सब को के पास ओपन अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए ग्रोथ की, आगे बढ़ने की, कैरियर बनाने की। उनको आपने जितना मोटिवेट आप रखेंगे ना, उतनी उनके परफॉर्मेंस में निखार आएगा, वो सही तरीके से डिलीवर कर पाएंगे। सो कीप योर टीम मोटिवेटेड, ठीक है जी, उनको इंगेज रख के, अपने साथ अलाइन रख के, उनकी परफॉर्मेंस में निखार लाए, उनको प्रोफेशनली ग्रूम कराए, उनको जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है ना, उसमें हेल्प आउट करे। ये सारे काम आप करेंगे तो आपके लोग डीमोटिवेट नहीं होंगे, मोटिवेट रहेंगे और आपके लिए बेहतरीन तरीके से परफॉर्म करेंगे। याद रखिए एक और फैक्टर भी होता है ना, जिसको कहा जाता है कम्युनिकेशन गैप, ठीक है जी। जो टीम होती है ना, मेरे ख्याल में टीम में ऊपर से नीचे, फ्रॉम टॉप टू बॉटम हायरार्की में जितनी भी लोग हैं, उनकी सोच, उनकी डायरेक्शन, उनका विजन, उनका ऑब्जेक्टिव अगर एक है, वो एक ही तरह सोचते हैं, देन यू आर पार्ट ऑफ एन एक्सेलेंट टीम। अगर इसमें से एक चेन का एक रिंग भी जो है ना, वो आपके साथ अलाइन नहीं है, आपकी तरह सोचता नहीं है, आपकी तरह उसका ऑब्जेक्टिव नहीं है, विजन नहीं है, देन देयर इज अ प्रॉब्लम। लिहाजा टीम फ्रॉम टॉप टू बॉटम जो है, उसको एक पटरी पे डालना जो है, वो भी ज़रूरी है अगर आपने सेल परफॉर्मेंस इंप्रूव करनी है। अगर नहीं तो जो वो रेल के डब्बे है ना, कोई इस तरफ जा रहा है, शुमाल की तरफ, कोई जुनूब की तरफ, कोई मशरक़ की तरफ, कोई मगरिब की तरफ, और आपकी परफॉर्मेंस एज अ टीम जो है वो वर्ल्ड के रह जाती है, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा एक और जो फैक्टर है वो ये है कि अक्सर टीम में ऐसे लोग भी होते हैं जो कि चेंज को पसंद नहीं करते, जो कि बदलाव के अगेंस्ट होते हैं, बदलाव को रेजिस्टेंस कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों से हमेशा खुद को और अपनी टीम को दूर रखना चाहिए। अगर टीम की डायरेक्शन बदल रही है, अगर टीम की स्पीड बदल रही है, अगर टीम जो है वो एग्रेसिव हो रही है, और एक आधा बंदा होली का जो कि इस बदलाव को अवॉइड करता है, इस बदलाव के साथ नहीं होता, ठीक है जी, इस बदलाव से कतराता है, तो आपको उस दिन एंड देयर उसको किक आउट करना चाहिए।
تاکہ آپ کی سسٹم میں وہ انٹرفیئر نہ کرے. وہ جو فرکشن کریٹ کرے گا نا اس سے آپ کی پوری ٹیم کی سپیڈ سلو ہو جاتی ہے. لہٰذا کک دوز آؤٹ جو کہ آپ کی ساتھ چینج نہیں ہوتے، جو کہ بدلاؤ کو پسند نہیں ہوتے. اس کے علاوہ آپ کو اپنی جو آپریشنل اسٹریٹجی ہے، ٹھیک ہے جی، جو سیلز فورس آپریشنل اسٹریٹجی ہے اس کو صحیح طریقے سے آپ کو بنانا ہوگا. کہاں کہاں پہ کس کس بندے کو ڈپلائی کرنا ہے، کہاں کہاں پہ کس سے کون سا کام لینا ہے، کہاں کہاں پہ کون سا بندہ زیادہ پروڈکٹیو ہے، کس ٹائم پہ کس بندے کو کہاں پہ ہونا چاہیے. یہ جتنی بھی آپ کے آپریشنز ہیں نا ان کو آپ کو بڑا کیٹیگوریکلی اور بڑی ٹرانسپیرنٹ اور کیا کہتے ہیں تعصب کے بغیر والی پروفیشنل اپروچ کے ساتھ چاک آؤٹ کرنا پڑے گا سب کا پلان. آئٹنری فکسیشن کرے، ٹھیک ہے جی، لوگوں کو کام پہ لگائے، کام کا اکاؤنٹیبل کریں گے، ان کو اونرشپ دیں گے، ان کو پتہ ہوگا کہ جی آبجیکٹیو کیا ہے، کارپوریٹ آبجیکٹیو کیا ہے، ان کا پرسنل آبجیکٹیو کیا ہے، ٹیم کا آبجیکٹیو کیا ہے. سارے آبجیکٹیو فرام ٹاپ ٹو باٹم آپ ٹرانسپیرنٹ رکھے، آئٹنری فکسیشن کرے. جو پلان بنے نا اس کے 1% بھی آپ اس سے ڈیویشن نہ ہونے دے. ٹھیک ہے، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ جو پلان بنانے والا ہے he will be responsible and accountable for his action, so let him do accordingly. لیکن اگر وہ ڈیویٹ کرتا ہے تو اس کو ایک خاص حد تک آتے ہیں نا، ایمرجنسیز آتے ہیں، اسپیشل ٹاسک آتے ہیں، ٹھیک ہے جی، کہیں پہ ضرورت پڑ جاتی ہے، صحیح ہے، وہ ضرور ان کو اس میں فیسیلیٹیٹ کرے. لیکن روٹین میں جو پلان ہے اس سے ڈیویشن جو ہے وہ اس کو گناہ کبیرہ بنا دے لوگوں کی نظر میں. تب جا کے لوگ آپ کے لیے ڈیلیور کریں گے اور ان کی پرفارمنس میں نکھار آئے گا. سو نان اسٹکنگ ٹو دا پلان از آلسو ون آف دا ریزن کہ جی آپ کی پرفارمنس خراب ہو جاتی ہے. جو سیلز پروسیس کا وہ ہے، جو سیلز پروسیس ہے جو کہ RFI ہے، ٹھیک ہے جی، RFI کو بہت کرٹیکلی دیکھنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کی ٹیم کی RFI خراب ہے، ٹھیک ہے، RFI میں کوئی بھی ایک الفابیٹ اور اس کے معنی منوعن نہیں وہ کمپلائی ہو رہے ہے تو پھر پرفارمنس کی کوئی امید نہیں رکھیے گا. ٹھیک ہے جی، سسٹم جو بنایا ہوتا ہے آرگنائزیشن ہے، CRM یا جو بھی کچھ بھی ہوتا ہے نا یار، اس کے فائدے بھی ہوتے ہیں، ان کے نقصانات بھی ہوتے ہیں. تو سسٹم کو جو لوگ غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں، جو غلط اس کے اندر ڈیٹا کا انکارپوریٹ کرتے ہیں، جو اس کے اندر بھی ایمانی کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، ڈنڈی مارتے ہیں، وہ بھی ایک ریزن ہے آپ کی پرفارمنس خراب ہونے کی. کیونکہ 2 نمبر کام کرنے کے لیے آپ جو ہے منٹلی بندہ سٹریس میں رہتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں اس کو، وہ اسی ڈر میں آ جاتا ہے کہ جی میں پکڑا نہ جاؤں، اگر پکڑا گیا تو کام خراب ہوگا. ٹھیک ہے جی، تو 2 نمبر کام سسٹم بیسڈ اس کو بھی اوائڈ اور ڈسکریج کریں گے تو آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی. اچھا، جتنی بھی یہ اس کے علاوہ بہت ساری ریزنوں میں سے ایک ریزن انوینٹری بھی ہے. ٹھیک ہے جی، اگر آپ کو بیچنے کے لیے آپ کے پاس کچھ ہے نہیں تو what will you do? You can't help it. صحیح ہے، اس سے آپ کا کسٹمر بھی ناراض ہو جاتا ہے، آپ کا ٹائم بھی ضائع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے ریسورسز جو ہے وہ بھی ضائع ہو جاتے ہیں، کارپوریٹ کو اس کا ٹھیک ٹھاک دن ملتا ہے. لہٰذا انوینٹری، پراپر انوینٹری جو ہے نا وہ بھی ضروری ہے آپ کی سیل پرفارمنس کو امپروو کرنے کے لیے. میرا خیال ہے اتنا کافی ہے. جزاک اللہ خیر.